अस्सलाम वालेकुम। जहां ज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में जम हो चुकी है, उनकी मखसूस नशिस्तों का मामला जो है वो पेंडिंग है ताहाल, और गैर यकीनी सूरत हाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, जो कि अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल बन चुकी है, कि क्या उनको मखसूस नशिस्तें कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों में मिलेंगी या नहीं मिलेंगी। अभी तक शकूक व शुबहात या शकूक के बादल जो हैं वो छटे नहीं हैं, अभी बरकरार हैं। और इसकी वजह बिल्कुल सीधी सी है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन के मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट में मामला गया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से फैसला दिया गया, जिसमें इंतखाबी निशान छीनने का जो इलेक्शन कमीशन का फैसला है उसको बरकरार रखा गया था। लेकिन अब प्रोसीडिंग चल रही है इलेक्शन कमीशन में, और इलेक्शन कमीशन ने इसका फैसला महफूज कर लिया है। यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को अब मखसूस नशिस्तें मिलनी हैं या नहीं। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि 4 सियासी जमातें हैं, जो 4 बड़ी पार्लिमानी सियासी जमातें हैं, उन्होंने मुखालफत की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें देने की। और उसकी रीजनिंग क्या दी है वो भी आपसे शेयर करेंगे। तो इलेक्शन कमीशन में ये मामला आया था, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों के मामले के ऊपर जो दरख्वास्त है उसके ऊपर समाअत की। और इस मामले के ऊपर अली ज़फ़र, बैरिस्टर गौहर, फ़रोग नसीम जो कि MQM की रिप्रेजेंट कर रहे थे, आज़म नज़ीर तारड़ नून लीग, कमरान मुर्तज़ा JUIF, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फ़ारूक एच नाइक ने दलाइल दिए। PTI की जानिब से अली ज़फ़र एडवोकेट जो है, उन्होंने इस केस में आर्ग्यूमेंट्स किए हैं। तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील, जो कि पहले PTI थी, फिर उसके बाद वो जो PTI की हिमायत याफ्ता जीते हुए उम्मीदवार हैं, वो जम हुए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में। तो अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील एडवोकेट अली ज़फ़र ने इलेक्शन कमीशन में आर्ग्यूमेंट्स दिए। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने कल ऑर्डर किया कि तमाम दरखास्तों को यकजा करना है। इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया असम्बली में मौजूद तमाम जमातों को नोटिस किया जाए। ऐसा नहीं हो सकता कि आप रात को नोटिस करें और सुबह ये सारी जमातें जो हैं वो तैयार हों। इस समात को मायनी खेज होना चाहिए। तो इस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उनको बताया कि सब जमातों को नहीं, बल्कि असम्बली की मुतल्लिका जमातों, यानी जो पार्लिमानी जमातें हैं, हमने उनको बुलाया है। अली ज़फ़र ने कहा कि इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर बेमायनी नहीं हो सकता। फिर उसके बाद MQM ने कहा कि हमें सिंध असम्बली में नशिस्तें दी जाएँ। आज मेरी दरख्वास्त समात पर पहली नंबर लगी है, आपने मेरी दरख्वास्त को अल्तवा रखा, बाकी दरख्वास्तें आई तो फिर मेरी दरख्वास्त समात के लिए मुकर्रर हुई। इससे पहले मेरी दरख्वास्त मुकर्रर नहीं थी। आपके जहन में कोई सवाल था, इसलिए आप समात के लिए मुकर्रर किया होता, वरना आप मुख्तस सेट का जो है वो ऐलान करते। अच्छा, अली ज़फ़र ने जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को प्रेजेंट कर रहे थे, ने मजीद कहा जी कि हकीकत यह है कि PTI का निशान लिया गया। सुप्रीम कोर्ट में हमने कहा था कि निशान नहीं देंगे तो मखसूस नशिस्तों का मसला होगा। सुप्रीम कोर्ट को इलेक्शन कमीशन के वकील जो एडवोकेट मखदूम अली खान थे उस केस में, उनके हवाले से उन्होंने, अली ज़फ़र ने कहा जी कि इलेक्शन कमीशन के वकील ने वहाँ बताया था कि ऐसा कुछ नहीं होगा, यानी मखसूस नशिस्तें मुतासर नहीं होंगी। लेकिन PTI हिमायत याफ्ता उम्मीदवार मुख्तलिफ निशानात पर इलेक्शन लड़े। अमली असम्बली जो असम्बली है उसमें आज़ाद उम्मीदवार सियासी जमातों से ज़्यादा हैं। अभी गैर मामूली सूरत हाल है। PTI हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारों की असम्बली में अक्सरियत है। एडवोकेट अली ज़फ़र ने फिर मज़ीद कहा कि आज़ाद उम्मीदवारों को कोटे पर कैसे मखसूस नशिस्तें मिल सकती हैं, ये सवाल है। कौमी असम्बली में आज़ाद नशिस्तों में 86 ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत इख्तियार की। कौमी असम्बली की 86 वो नशिस्तें हैं जिसमें आज़ाद हैसियत में उम्मीदवार जो PTI के हिमायत याफ्ता थे, उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत इख्तियार की। इसी तरह सिंध के हवाले से उन्होंने कहा कि सिंध में 9 और पंजाब में 107 और खैबर पख्तूनख्वा में 90 MPs ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत इख्तियार की। फिर एडवोकेट अली ज़फ़र ने इलेक्शन कमीशन को मज़ीद बताया कि आपने जिस जमात को रजिस्टर किया और निशान भी दिया वो सियासी जमात है। इलेक्शन कमीशन की फहरिस्त में PTI रजिस्टर जमात है, निशान मिल जाए तो इलेक्शन एक्ट के तहत वो जमात इलेक्शन लड़ सकती है। और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है वो सियासी जमात है जिसे निशान मिला। आर्टिकल 17 के मुताबिक हर शहरी मां सिवाय सरकारी मुलाजिम को सियासी जमात बनाने
اور اس میں شامل ہونے کا مکمل حق حاصل ہے۔ اب آتے ہیں وہ سیاسی جماعتیں جنہوں نے سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں دینے کی مخالفت کی۔ پہلی پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی، جس کے وکیل فاروق ایچ نائک تھے، انہوں نے کہا کہ سنی اتحاد کونسل نے کوئی ترجیح فہرست جمع نہیں کروائی۔ سیاسی جماعت کا کاغذاتی نامزدگی جمع کرنے کی تاریخ گزر جانے کے بعد ترجیح لسٹ میں ترمیم بھی نہیں کر سکتی۔ قانون اتنا سخت ہے کہ آپ کوئی نام تبدیل بھی نہیں کر سکتے۔ مخصوص نشست کی لسٹ صرف ختم ہونے پر نیا نام دیا جا سکتا ہے۔ سنی اتحاد کونسل صرف مخصوص نشست حاصل کرنے کے لیے اس وقت فہرست نہیں دے سکتی۔ پھر اس کے بعد دوسری پارلیمانی جماعت پاکستان مسلم لیگ نون، ان کے وکیل اعظم نذیر تارڑ، جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ہو سکتا ہے وفاقی وزیر قانون ہو، پی ڈی ایم کے 16 مہینوں کی حکومت میں بھی وہ وفاقی وزیر برائے قانون تھے۔ اچھا، اعظم نذیر تارڑ صاحب نے دلائل دیتے ہوئے کہا جی کہ ترجیح فہرست قانون کے مطابق دی جائے گی۔ ایسی جماعت جس نے الیکشن میں حصہ نہیں لیا، آزاد ارکان اس میں شامل ہو سکتے ہیں۔ کیا اس میں شامل ہو سکتے ہیں؟ مخصوص نشست کے دعوے کے لیے سیاسی جماعت کو چند سیٹیں جیتنا لازمی ہے۔ الیکشن میں حصہ لیں، کچھ سیٹیں لیں تو آزاد ارکان ملا کر بڑھا سکتے ہیں، لیکن سنی اتحاد کونسل نے الیکشن ہی نہیں لڑا۔ اب آتے ہیں ایم کیو ایم کے اوپر۔ تیسری پارلیمانی جماعت ایم کیو ایم، ان کے وکیل ایڈوکیٹ فروغ نسیم پیش ہوئے الیکشن کمیشن میں، اور انہوں نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ قانون کی نظر میں سنی اتحاد کونسل پارلیمانی جماعت نہیں ہے، اور روکی ہوئی مخصوص نشستیں ایم کیو ایم کو کوٹے کے مطابق دی جائیں۔ سنی اتحاد کونسل نے جنرل الیکشن لڑا، نہ ترجیح فہرست جمع کروائی۔ تو سنی اتحاد کونسل کے سربراہ نے خود آزاد حیثیت میں الیکشن لڑا۔ الیکشن کمیشن آئین قانون کے مطابق مخصوص نشستوں پر فیصلہ کرے۔ پھر اس کے بعد جے یو آئی فے کے کامران مرتضیٰ صاحب، انہوں نے دلائل دی الیکشن کمیشن میں۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس کیس میں نہیں تھے، آپ نے بلایا تو ہم آئے ہیں۔ قانون میں ہے جس جماعت کا جتنا حصہ ہے وہ اسے ملتا ہے، بطور آزاد امیدوار نہیں، مخصوص نشست نہیں مل سکتی۔ سیاسی جماعت کی فہرست ایگزاسٹ ہونے پر اس میں نیا نام تو شامل ہو سکتا ہے، تاریخ گزر جانے کے بعد وہ سیاسی جماعت نئی ترجیح فہرست جمع نہیں کروا سکتی۔ اب تقسیم ان میں ہوگی جنہوں نے لسٹ دی ہے۔ الیکشن کمیشن نے فریقین کو سنا، دلائل مکمل ہونے کے بعد فیصلہ الیکشن کمیشن نے محفوظ کر لیا ہے۔ تو اب الیکشن کمیشن دیکھیں اس معاملے کے اوپر کیا فیصلہ کرتا ہے، اور پھر الیکشن کمیشن میں کہ اس فیصلے میں اگر سنی اتحاد کونسل کے حق میں فیصلہ نہ آیا تو پھر ان کے پاس فورم رہ جائے گا سپریم کورٹ آف پاکستان، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیس آتا ہے تو سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے یہ کافی اہم ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار جو آزاد حیثیت میں جیتے اور پھر مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے سنی اتحاد کونسل میں شریک ہوئے، اب مخصوص نشستیں تقاضا کیا جا رہا ہے کہ دی جائیں۔ اب الیکشن کمیشن سے فیصلہ مخالفت میں آتا ہے تو پھر اس کے بعد الٹیمیٹلی یہ معاملہ سپریم کورٹ میں آئے گا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان ہی اس معاملے کو جو ہے وہ آگے چل کر ڈیسائیڈ کرے گی۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جیسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔